कभी नहीं, कभी नहीं, इसे कहते हैं नेवर, ठीक है। और अरबिक में हम इसके लिए टर्म इस्तेमाल करते हैं कल्ला, कल्ला, कभी नहीं, ठीक है, नेवर। अरबिक में इसे कहते हैं कल्ला। कल्ला का मतलब होता है कभी नहीं, हरगिज नहीं, ठीक है। जब आपने इनकार करना हो, आप कहते हैं ला। लेकिन जब आपने जोर से एम्फेसाइज करके शिद्दत से इनकार करना हो, जैसे कि आप कहते हैं कभी नहीं या हरगिज नहीं, तो आप इस्तेमाल करेंगे कल्ला। अस्सलाम वालेकुम, आप सबको मैं अपने इंग्रेबिक चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। और मुझे बहुत उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। इस लेसन में हम बात करेंगे अरबिक स्पीकिंग के 30 अहम अल्फाज, वो अल्फाज जिनके ज़रिए आपकी वोकैब स्ट्रॉन्ग होगी। और वोकैब स्ट्रॉन्ग होगी तो आपकी अरबिक स्पीकिंग यानी कि अरबिक के सेंटेंस बनाने की जो पावर है, जो सलाहियत है, वो आपकी मजबूत हो जाएगी, तेज़ हो जाएगी। इस लेसन को अच्छी तरह से याद करिएगा, सुनिएगा मेरे साथ, ताकि आप इससे सही तरह से फ़ायदा उठा सकें। पहला लफ्ज़ हमारे पास इस लेसन में है आँख, जिसे इंग्लिश में हम कहेंगे आई, और अरबी में हम इसे बोलते हैं आइनुन, आइनुन, आँख, आइनुन, ठीक है। आँख को हम अरबिक लैंग्वेज में बोलते हैं आइनुन, आइनुन। नेक्स्ट हमारे पास है कभी नहीं, कभी नहीं, इसे कहते हैं नेवर, ठीक है। और अरबिक में हम इसके लिए टर्म इस्तेमाल करते हैं कल्ला, कल्ला, कभी नहीं, ठीक है, नेवर। अरबिक में इसे कहते हैं कल्ला। कल्ला का मतलब होता है कभी नहीं, हरगिज नहीं, ठीक है। जब आपने इनकार करना हो, आप कहते हैं ला। लेकिन जब आपने जोर से एम्फेसाइज करके शिद्दत से इनकार करना हो, जैसे कि आप कहते हैं कभी नहीं या हरगिज नहीं, तो आप इस्तेमाल करेंगे कल्ला। नेक्स्ट है आखिरी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं लास्ट, और अरेबिक में हम कहेंगे आखिर, आखिर, ठीक है, आखिरी, लास्ट। और अरेबिक में हम क्या कहेंगे, आखिर। नेक्स्ट वी हैव खाना, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं फूड, ठीक है। और हम इसे अरेबिक में क्या कहते हैं, तामुन, तामुन, खाना, फूड, तामुन, ठीक है, खाना, तामुन, तामुन, फूड, खाना। अरेबिक में हम इसे बोलेंगे तामुन। सूरज यानी कि सन, इसे हम कहते हैं शम्स, शम्स, सूरज को अरेबिक में कहते हैं शम्स, ठीक है, सूरज, शम्स, शम्स। देन वी हैव चार, ये नंबर चार, इंग्लिश में कहते हैं फोर, और अरेबिक में हम इसे बोलते हैं अरबा, अरबा, चार, ठीक है, चार यानी कि फोर, अरबा, अरबा। शहर यानी कि सिटी, ठीक है, शहर यानी कि सिटी, इसे हम बोलते हैं बलद, बलद, ठीक है, शहर को अरेबिक में बोलते हैं बलद, बलद, शहर, बलद, शहर, बलद। दरख्त यानी कि ट्री, ठीक है, दरख्त यानी कि ट्री, इसे बोलते हैं शजर, शजर, दरख्त, शजर, शजर, ठीक है, ट्री या दरख्त, इसे बोलते हैं शजर। देन वी हैव पार करना, क्रॉस करना, इंग्लिश में कहते हैं क्रॉस, जबकि अरबी में हम इसे बोलेंगे उबूर, उबूर, पार करना, क्रॉस करना, ठीक है, उबूर, पार करना या क्रॉस करना, इसे बोलते हैं उबूर, उबूर, ठीक है, पार करना या क्रॉस करना, उबूर। खेत, खेत, फार्म, FARM, फार्म, खेत, हक्ल, हक्ल, ठीक है, खेत, हक्ल, हक्ल, खेत या फार्म, इसे बोलते हैं हक्ल। आगाज करना यानी कि स्टार्ट करना, ठीक है,
اسے بولتے ہیں ابتداء۔ ابتداء آغاز کرنا، سٹارٹ کرنا، ابتداء، ٹھیک ہے، آغاز کرنا یا سٹارٹ کرنا، ابتداء۔ کہانی یعنی کہ سٹوری، اسے بولتے ہیں قصہ۔ قصہ کہانی یا سٹوری، اسے بولتے ہیں قصہ۔ قصہ۔ سمندر یعنی کہ سی، اسے بولتے ہیں بحر۔ بحر، ٹھیک ہے، بحر یہ ہوتا ہے سمندر۔ سمندر کو عربی میں بولتے ہیں بحر۔ بحر۔ Then we have کھینچنا، اسے ہم کہتے ہیں ڈرا کرنا، ٹھیک ہے، ڈرا مطلب کھینچنا۔ عربک میں اسے کہتے ہیں رسم، ٹھیک ہے، رسم۔ کھینچنا یعنی کہ ڈرا کرنا، رسم، رسم۔ دوڑنا یعنی کہ رن، ٹھیک ہے، اس کو آپ دو طریقوں سے کہہ سکتے ہیں۔ پہلا کیا ہے؟ ہربن، ہربن، ٹھیک ہے، اور دوسرا ہے جرجن۔ جرجن، ہربن اس کا مطلب بھی ہے دوڑنا، اور جرجن اس کا مطلب بھی ہے دوڑنا۔ بند کرنا، کلوز، ٹھیک ہے، بند کرنا اسے کہتے ہیں کلوز، اور عربک میں اسے بولیں گے اغلاق۔ اغلاق بند کرنا یا کلوز کرنا، اغلاق، ٹھیک ہے، اغلاق۔ محبت، اسے بولیں گے لو یا افیکشن، اور اسے عربک میں کہتے ہیں حب۔ حب، محبت، حب۔ خوشی یعنی کہ ہیپینس، اسے بولتے ہیں مسرہ۔ مسرہ، خوشی یعنی کہ ہیپینس، اسے بولتے ہیں مسرہ۔ مسرہ۔ دوستی مطلب کیا ہے؟ فرینڈشپ، ٹھیک ہے، انگلش میں کہتے ہیں فرینڈشپ، اور اسے عربک میں بولتے ہیں صداقہ۔ صداقہ، دوستی، فرینڈشپ، صداقہ، صداقہ۔ Then we have امید، جسے کہتے ہیں ہوپ، ٹھیک ہے، اور عربک میں اسے ہم کہیں گے عمل۔ عمل، عمل یا پھر عمل، اس کا مطلب ہوتا ہے امید، ہوپ، یقین، آس۔ خاندان مطلب فیملی، اسے کہتے ہیں عائلہ۔ عائلہ فیملی، خاندان، ٹھیک ہے، عائلہ فیملی مطلب خاندان۔ ایمان مطلب فیتھ، ٹھیک ہے، یا بلیو، آپ اسے کہہ سکتے ہیں ایقان۔ ایقان، ٹھیک ہے، ایمان مطلب فیتھ، تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں ایقان۔ ایقان، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ہمارا لفظ۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے خوشی۔ خوشی جسے بولتے ہیں جوائے، ٹھیک ہے، اور اس کے لیے ہم نے لفظ استعمال کیا سعادہ۔ سعادہ، ٹھیک ہے، خوشی، جوائے یا ہیپینس، آپ اسے کہہ سکتے ہیں سعادہ۔ سعادہ۔ دین ہمارے پاس ہے پاکیزگی، جسے کہتے ہیں پیورٹی، ٹھیک ہے، پاکیزگی کو انگلش میں کہتے ہیں پیورٹی، اور عربک میں ہم اسے کہیں گے طہارہ۔ طہارہ، ٹھیک ہے، پاکیزگی، پیورٹی، طہارہ۔ طہارہ۔ دین ہمارے پاس آخری لفظ ہے آج کے اس لیسن کا، ایمانداری، اسے کہتے ہیں انگلش میں انٹیگریٹی، اور عربک میں ہم اسے بولیں گے دیانہ۔ دیانہ، ایمانداری، انٹیگریٹی، دیانہ۔ دیانہ، ٹھیک ہے، دیانہ، یہ ہمارا اس لیسن کا آخری لفظ تھا۔ I really hope so کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ Thank you for watching this video till end.